सामीन इकराम, आप सबको रमज़ान मुबारक की बाबरकत घड़ियाँ मुबारक हों। अल्लाह ताला हमें इस माह मुबारक की कदर करने की तौफीक अता करे और हमें इसमें खूब नेकियां कमा कर, खूब जिक्र इज़कार और इबादत करके, रोज़े रख कर उसके हक के साथ, जो रोज़े का हक है, सही तरह से रोज़ा रख कर इबादत कर कर हमें इस महीने में अपनी बख्शिश करवाने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला हम पर करम फरमाए, हमें इस मेहमान की कदर करने की तौफीक अता करे। ये अशरे रहमत है, अशरे रहमत। और आपको पता है हर साल चूँकि 3 रमज़ान मुबारक की जो तारीख़ है ये योम सैयदा कायनात, योम उर्स सैयदा कायनात, इस दिन जनाब हज़रत सैयदा कायनात सैयदा तैयबा ताहिरा राकिया साजिदा, इन्हां दे नाम ते ढिले बोलन दे, राजिया मर्जिया उम्मुल हसनैन ज़ोजाए हैदर करार नूरे चश्मे रहमतुल लिल आलमीन मलकाए फिरदौसे बरी, मलकाए फिरदौसे बरी सैयदतुन निसाइल आलमीन सैयदतुन निसाइल जन्ना हज़रत फातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा। उनका चूँकि 3 रोज़ जो रमज़ान मुबारक की तारीख़ है आपका योम विसाल है, तो चूँकि आपका जो जिक्र है वो उम्मत पर वाजिब है, उनका जिक्र भी, उनकी मोहब्बत भी और उनके दर की गुलामी भी। ये बात आप पल्ले बांध लें। हमारे असलाफ, हमारे बुजुर्ग फरमाते हैं कि याद रखना, अगर तुमने अल्लाह ताला को, तुम्हारा दिल करे कि रब राजी हो जाए, रब राजी हो जाए, तुम्हें लोटे बिस्तरे और इस तरह के मामलात ना करने पड़े, कोई इतनी मुशक्कतें ना करनी पड़े, जल्दी जल्दी तुम्हारा रब तुम पर राजी हो जाए, तो तुम मदीने वाले को राजी करो। इमाम शौरानी कहते हैं, इमाम शौरानी कहते हैं, अगर तुम चाहते हो कि अल्लाह तुम पर शॉर्टकट रास्ते से जल्दी जल्दी राजी हो जाए तो मदीने वाले को राजी करो। तो उनसे पूछा गया मदीने वाले को कैसे राजी करना है, तो उन्होंने फरमाया अगर मदीने वाले को राजी करना है तो ज़हरा पाक को राजी करो, ज़हराई हो जाओ, ज़हराई हो जाओ, ज़हराई हो जाओ, मदीने वाला राजी हो जाएगा। और ये ऑथेंटिक रिवायात से साबित है कि जिन पर सैयदा राजी हो गई ना, आप यकीन जाने फिर मदीने वाले भी गुंबद में उसकी तरफ देख के मुस्कुराते हैं, खुश हो जाते हैं, खुश हो जाते हैं। तो आपका जिक्र खैर, आपकी मोहब्बत, आपकी अकीदत ये हम पर वाजिब है। सुने, आपको पता है ये वो मोहब्बत है जो हमसे हमारे रब ने और हमारे नबी ने मांगी है। तवज्जो करो मेरी गल ते मुल पायो थोड़ा जी। ओ रब जड़ा सानू हर शै दिंदा है, मांगत कोलू मंगण वाला रहा हमेशा खाली, ओ उसकी देना दान मोहम्मद जेड़ा आप सवाली, लेकिन वो रब होकर और रसूल होकर, कायनात उसकी, खालिक कायनात वो, सब कुछ उसका, लेकिन रब ने भी कुछ हमेशा दिया ही है। लेकिन रब ने अपने महबूब को हुक्म दिया और मेरे और आपके नबी ने, कुरान की नस है, कुरान की आयत है, सरकार ने हमसे सज्जदा कायनात की अकीदत मांगी, अहले बैत की मोहब्बत मांगी और फरमाया कुल्ला अस्सलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दत फिल कुर्बा। ओ मेरे उम्मतियों, मैंने तुम्हें दोज़ख से बचाकर जन्नत की तरफ लेकर गया, तुम पर इतनी मेहरबानियां की, तुम गुमराही के गढ़ों में गिर चुके थे, तुम्हें मैंने हिदायत का रास्ता दिखाया। इसका मुझसे मैं इसका कोई बदला नहीं चाहता, कोई उजरत नहीं चाहता, लेकिन अगर तुम चाहते हो को कोई बदला दो तो मेरी फातिमा से मोहब्बत करो, उस दर के नौकर हो जो, मेरे हसनैन से प्यार करो, मेरे अली से प्यार करो, मेरी नस्ल से प्यार करो, मेरे बच्चों से मोहब्बत करो। तो ये मांगी। और आपको पता है इमाम फखरुद्दीन राजी रहमतुल्लाह ताला अलैह वो एक रिवायत लाए हैं, मैं आप सबकी तवज्जो चाहता हूँ। इमाम फखरुद्दीन राजी फरमाते हैं कि सरकार ने फरमाया इन्नल्लाह अफ्तरद अलैकुम हुब्ब अहले बैती कम अफ्तरद अलैकुम सलाता व ज़काता व सौमा वल हज औ कमा क़ाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम। इमाम साहब फरमाते हैं सरकार ने फरमाया कि ऐ मेरे उम्मत, तुम पर मेरे बच्चों और मेरे अहले बैत की मोहब्बत इस तरह फर्ज है जिस तरह तुम पर रोजा फर्ज है, नमाज फर्ज है, हज फर्ज है, ज़कात फर्ज है, ये इस्लाम के अरकान है। लेकिन मैं तवज्जो आप सब की चाहता हूँ, इमाम फखरुद्दीन राजी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने जब ये बात बयान की ना,
تو آپ سے لوگوں نے سوال کیا, آپ نے کہا روزہ بھی فرض ہے, نماز بھی فرض ہے, حج بھی فرض ہے اور زکوٰۃ بھی فرض ہے, لیکن ہمیں بتائیں کہ آپ کہہ رہے ہیں اہل بیت کی محبت بھی سرکار نے کہا ایسے ہی فرض ہے, تو ہمیں پتہ کیسے چلے گا کہ نماز بڑا فرض ہے یا سیدہ زہرا کی محبت بڑا فرض ہے, حج بڑا فرض ہے یا ان کی محبت بڑا فرض ہے, زکوٰۃ بڑا فرض ہے یا اہل بیت کی مودت اور ان کی غلامی اور ان کا پیار زیادہ بڑا فرض ہے. تو امام فخر الدین رازی رحمۃ اللہ تعالیٰ کا کسی بھی چیز کو دیکھنا ہو, اس کی ویلیو کو, اہمیت کو, تو اس کی حیثیت کو جانچتے ہیں. حج, روزہ, زکوٰۃ, نماز کو جانچو, اہل بیت کی محبت کو بھی جانچو, تمہیں خود پتہ چل جائے گا کہ کون سا فرض بڑا فرض ہے. توجہ ہے جی, توجہ کرے ہو سارے. آپ نے کہا دیکھو نماز نا, نماز یہ دن میں 5 مرتبہ فرض ہے, تو 5 ٹائم تو علاوہ نماز فرض ہے, اس تو علاوہ جو کچھ مرضی کرو, نماز کا آپ سے تعلق کوئی نہیں, نماز کے ساتھ آپ کا تعلق کوئی. 5 ٹائم فرض ہے نماز, 5 ٹائم. حج سال زندگی میں 1 مرتبہ, زندگی میں 1 مرتبہ فرض ہے, وہ بھی صاحب استطاعت پر. اور زکوٰۃ یہ مال کے نصاب پر سال کے بعد, اس کا مال اگر نصاب کی قیمت کو پہنچتا ہے تو سال بعد مال پر زکوٰۃ ہے. روزہ سال میں 30 دن آتے ہیں, 30 دنوں میں فرض ہے. اب آپ نے ان سب کی حیثیت بتا کرنا, آپ نے کہا آؤ ان سب کو اگر جانچ لیا نا تو تمہیں بتاؤں اہل بیت کی محبت جو فرض ہے وہ کب کب فرض ہے. آپ نے کہا نماز دن میں 5 مرتبہ, حج سال میں زندگی میں 1 مرتبہ, زکوٰۃ سال بعد مال پر زکوٰۃ ہے, اور روزہ تو سال بعد 30 دن ہے, اس کے 30 روزے ہیں. لیکن جو حب اہل بیت والا فرض ہے, سیدہ کائنات کی عقیدت اور محبت والا فرض ہے, وہ ایک لمحہ بھی تم سے جدا ہوا تو تم اس لمحے کافر ہو جاؤ گے, کافر ہو جاؤ گے. اور نماز, روزہ, حج کا تو تب فرض ہوتا ہے جب تمہارے اندر ایمان ہو. اور سرکار نے کہا جس دل میں زہرا نہ ہو, حسنین نہ ہو, میری اہل بیت نہ ہو, اس میں تو ایمان ہی کوئی نہیں. جدو ایمان کوئی نہیں تو پھر نماز کا دی, تو روزے کا دے, حج کا دے. اس لیے امام فخر الدین رازی فرماتے ہیں کہ اگر تم پوچھتے ہو تو پھر فخر الدین رازی کا فتویٰ یہ ہے کہ نماز, روزہ, حج, زکوٰۃ ان سب سے بڑا فرض ہے سیدہ کائنات کی غلامی, ان کی محبت, ان کا پیار, ان کی مودت, ان کی غلامی, ان چاروں چیزوں سے بڑا فرض ہے, بڑا فرض ہے. اور آج ہم اسی فرض کو ادا کر رہے ہیں. رحمت کا عشرہ ہے, میں نے شروع میں بھی جملہ بولا, رحمت کا عشرہ ہے, اور ہم اس رحمت کا ذکر کر رہے ہیں جو رحمت للعالمین کے گھر میں رحمت بن کے آئی. اچھا ایک بات میرے ذہن میں آئی, نماز پڑھنے والے کو کیا کہتے ہیں؟ بول چھڑو نمازی ہو, کیا کہتے ہیں جی؟ نماز پڑھنے والے کو نمازی, حج کرنے والے کو حاجی, روزہ رکھنے والے کو روزے دار, اور زکوٰۃ دینے والے کو سخی. سخی نماز پڑھنے والے نو نمازی, حج کرنے والے نو حاجی, روزہ رکھنے والے نو روزہ دار, تے زکوٰۃ دینے والے نو سخی. تو اہل بیت کی محبت کا فرض ادا کرنے والے کو کیا کہتے ہیں؟ اگر میں بتاؤں گا تو ہمیشہ یاد رکھو گے, تو میں پھر دہرانے لگاؤں. نماز پڑھنے والے کو نمازی, روزہ رکھنے والے کو روزہ دار, زکوٰۃ دینے والے کو سخی, حج کرنے والے کو حاجی, اور جو اہل بیت سے محبت کرتا ہے اس کو شریعت مومن کہتی ہے. مومن, اس کو کیا کہتے ہیں جی؟ مومن. اس لیے تو ہم کہتے ہیں جو اہل بیت ہے نا, ان کی محبت تو مومنوں کا کام ہے. میرے تو تھوڑے نبی دی حدیث ہے, سیدہ کائنات کی محبت ایمان کی دلیل ہے. ان کی محبت ایمان ہے, ان کا عشق مغفرت ہے, ان کا پیار پل صراط سے نجات ہے, ان کی محبت, ان کی غلامی جنت کی پکی ٹکٹ ہے. اور فرض ہے اس امت کا سب سے بڑا سرکار کی اہل بیت کی محبت, سیدہ کائنات کی غلامی. اس لیے وہ ایک شاعر ہوا ہے, شاعر, اس نے بڑا پیارا شعر کہا ہے, آپ سب کی توجہ چاہتا ہوں. وہ کہتا ہے نہ مومن ہے نہ مسلم ہے, نہ مومن ہے نہ مسلم ہے, حیوان ہے وہ انسان نہیں. نہ مومن ہے نہ مسلم ہے, حیوان ہے وہ انسان نہیں. جن لوگوں کو حسنین علی اور زہرا کی پہچان
حسنین و علی اور زارا کی پہچان نہیں، نہ مومن پڑھ لے سارے، نہ مومن ہے نہ مسلم ہے، حیوان ہے وہ انسان نہیں، جن لوگوں کو حسنین و علی اور زہرا کی پہچان نہیں، جن لوگوں کو حسنین و